अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सभी लोग? अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ हमेशा खुशआबाद रही। मैं आपकी अपनी होस्ट साइमा महमूद लेकर आती हूँ आपके लिए रोज़ बरोज़ नई नई पंजाबी कहावतें जो कि रोज़मर्रा लाइफ में बहुत सारी बातों को समझने में और दूसरों को समझाने में मदद देती हैं। और साथ ही साथ मेरी ये कोशिश रहती है कि आपके साथ दीनी लिहाज से कोई ना कोई ऐसी बात शेयर की जाए जो कि आपके नामा अमाल में नेकियों का सबब बने और आप जो भी नेकी करें उसका सवाब आपके साथ साथ थोड़ा सा मुझे भी मिलता रहे और हम इसी तरह एक दूसरे के लिए अजर सवाब का बायस बने और अल्लाह ताला से अपनी मग़फ़िरत का सबब बने। तो आज की कहावत कहने से पहले थोड़ी सी बात करते हैं। हम लोग जब छोटे हुआ करते थे तो हमारी नानी, हमारी फुप्पो, हमारी खालाएं ये बड़े खूबसूरत से रिश्ते हैं। अब उनके साथ बैठना, उठना, बातें करना, उनकी बातें सुनना, तो उनसे कहानियां सुना करते थे और यकीन करें उन कहानियों में सबक था और सबक भी आम सबक नहीं, वो बातें कुरान से रिलेटेड हुआ करती थी। कुरान के तर्जुमे से रिलेटेड कि हम लोग इस चीज़ को तसव्वुर भी नहीं करते थे कि ये बातें कुरान के तर्जुमे से वो हमें बता रहे हैं। हमारे लिए वो जस्ट एक कहानी होती थी। एक छोटे बच्चे को आप ये कहें कि तुम इमेजिन करो कि तुम्हारे हाथ बोल रहे हैं, तुम्हारे जो है वो पाँव बोल रहे हैं, तो वो इसको एक हँसी में लेगा या वो इस चीज़ पे बिलीव नहीं करेगा, जैसे हम लोग भी नहीं बिलीव किया करते थे। लेकिन जैसे बड़े हुए अल्लाह ताला ने तौफ़ीक अता फ़रमाई कुरान पाक को पढ़ने की, उसको समझने की, उसका तर्जुमा तफ़सीर पढ़ने की तौफ़ीक अता फ़रमाई अल्लाह ताला ने। तो यकीन कीजिए हैरत गुम हो रही थी जब तर्जुमा मैं पढ़ती हूँ और उसकी तफ़सीर पढ़ती हूँ कि जो कहानियाँ मेरी वालदा या मेरे जो बड़े थे वो हमें सुनाया करते थे, वो कहानियाँ नहीं थीं, वो तो कुरान का तर्जुमा था, वो तो कुरान की बातें थीं, वो तो अल्लाह की बातें। जैसे कि सूरह यासीन में है कि ये हाथ, पाँव, आँखें सब अल्लाह ताला से क़यामत वाले दिन बात करेंगी। तो हमें कहानियों में यही कहा जाता था कि जो चोरी करता है तो उसके हाथ फिर क़यामत वाले दिन बोलेंगे कि अल्लाह ताला इसने इस हाथ से हमें उठाया था। ज़बान कहेगी इसने इससे कोई भी चीज़ खाई थी, छुप के खा ली थी। ये पाँव कहेंगे ये इन पाँव से चल के गया था, तो हम कहते पाँव कैसे बोल सकते हैं? हाथ कैसे बोलेंगे? ज़बान कैसे बोलेगी? आँखें बोलेंगी कि इसने बुराई या गुनाह, कोई बेहयाई देखी तो हम हमारे दिमाग में ये चीज़ें चलती थी कि कैसे बोलेंगे? लेकिन जैसे-जैसे कुरान का तर्जुमा और तफ़सीर पढ़ने की अल्लाह ताला ने तौफ़ीक अता फ़रमाई, तो समझ आई कि बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कुदरत रखता है और जो ये कहानियाँ हम सुना करते थे, ये जस्ट कहानियाँ नहीं हैं, ये अल्लाह ताला का फ़रमान है। इसी तरह एक पौधा हुआ करता था। अल्लाह ताला मेरे वालिद साहब की मग़फ़िरत फ़रमाए, आमीन। और इस ज़मीन पर जितने भी मुसलमान फ़ौत हो चुके हैं उन सब की भी आमीन। तो वो हमें बताया करते थे एक पौधे का नाम उसका कहा जाता था देव का सर या दोज़खी डंडा। तो हम लोग ना बड़ा हँसा करते थे, हमने कहा ना ये जिन का सर क्या होता है? देव जिन को कहा जाता है, ये दोज़ी डंडा क्या होता है? तो हमारे बड़े हमें कहा करते थे कि जो नमाज़ नहीं पढ़ेगा या झूठ बोलेगा ना, तो दोज़ख में जो जब इंसान जाएगा तो इसके साथ उसकी पिटाई होगी। अच्छा उस पौधे के ऊपर ना बहुत सारे हार्ड किस्म के कांटे लगे होते हैं कि वो खुदा ना खास्ता अगर लग जाए ना
تو کتنے دن وہاں سے نا اس کانٹے کی جو تکلیف ہے نا وہ نہیں جاتی. تو ہم لوگوں نے کہا نا توبہ، اس کا تو کانٹا ایک چبھ جائے تو اتنی پین ہوتی ہے، تو اگر زیادہ چبھیں گے تو کیا بندے کا بنے گا. ظاہر ہے بچپنا تھا، اتنی شعور نہیں تھی، سمجھ نہیں تھی. یقین کیجئے جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی قرآن کو پڑھنے کی، سمجھنے کی، تو سورۃ واقعہ، سورۃ دخان اور بہت ساری صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس پودے کا ذکر کیا ہے زرقوم کے نام سے، کہ وہ دوزخ کی جڑ ہے. دوزخ کے پودے میں جو ہوگا وہ اس کی جڑ ہے، اور جو دوزخ میں لوگ ہوں گے وہ اس سے کھائیں گے. اس کے اندر کا جو پلپ جس کو کہا جاتا ہے وہ دوزخ کے لوگوں کی خوراک ہوا کرے گی. تو جب یہ ترجمہ پڑھا اور تفسیر پڑھی تو پھر اس چیز کا خیال آیا کہ ہم جس کو کہانی تصور کیا کرتے تھے وہ دراصل کہانیاں نہیں تھیں، وہ قرآن کا ترجمہ تھا. لیکن ظاہر ہے ہمیں تب شعور نہیں تھا، اسی طرح بہت سارے لوگوں کو اس چیز کا شعور نہیں ہے. تو وہ سب جو ہے وہ قرآن کا ترجمہ ہوا کرتا تھا. آج کل کے بچے نہ تو بڑوں کے پاس بیٹھتے ہیں، نہ ان سے اس طرح کی کوئی باتیں سنتے ہیں. ہر وقت موبائل موبائل اور موبائل. بچے بچے بھی دین سے کہہ لیں کہ دور ہوتے جا رہے ہیں، اور نہ ہی ان میں اس چیز کا شعور آ رہا ہے. ہدایت من جانب خدا ہے، وہ جسے چاہے عطا کر دے. تو چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کی ہماری کہاوت بڑی خوبصورت، کہ تلیچ آیا تے گلیچ گیا. کچھ لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ جیسے ہی ان کے پاس پیسہ آتا ہے تو وہ اس کو استعمال کرنا شروع کرتے ہیں. کچھ لوگوں کو شوق ہوتا ہے کپڑے بنانے کا، کچھ کو جوتوں کا، کچھ کو پرس کا، کچھ کو ڈیکوریشنز کا، اور کچھ کو گھر بنانے کا. چلو جو گھر بناتے ہیں وہ تو سمجھ آتی، بہت اچھی بات ہے. اور جو کچھ لوگ بے فضول ضائع کرتے ہیں وہ ان لوگوں کے لیے کہ خدارا تھوڑی سی بچت کیا کریں. اللہ تعالیٰ پر اس چیز کا یقین رکھیں، امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتریاں اور آسانیاں پیدا کریں. لیکن تھوڑا سا بچت جو ہے وہ آپ کے آنے والے کل کے لیے آپ کو فائدہ مند ثابت ہوگی. آپ میرے ساتھ اپنی کوئی بھی کہاوت شیئر کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو میری باتوں کا جواب کمنٹس میں آ کر دیں مجھے، کہ آیا آج کل کے دور میں بچے دین سے دور کیوں ہو رہے ہیں؟ کیا کارٹونز کی وجہ سے، یا ہمارے بڑوں کے پاس اب وہ ٹائم وہ نہیں رہا، وہ اٹینشن نہیں رہی کہ وہ بچوں کو اٹینشن دیتے تاکہ وہ اپنے دین سے قریب ہو سکیں. ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن دبائیے. شکریہ. اور کوئی بھی سوال، کوئی بھی کسی قسم کا بات کرنی ہو آپ نے تو پلیز میرے ساتھ کمنٹس میں آ کے شیئر کیجئے، میرے سے پوچھئے. میں جس بھی حد تک یا جتنا بھی میرا نالج ہے میں اس کے اکارڈنگ آپ کو قرآن اور حدیث کے مطابق اس کا حل اور سلوشن بتاؤں گی. شکریہ.